बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं जावेद इकबाल। अमेरिका की इस वक्त जो हालत है इंतहाई पतली हो चुकी है और वो अपनी कौम को और पूरी दुनिया को वजाहतें देने पर आ गए हैं। और जो अमेरिकन मीडिया है उसने अमेरिकी सदर की चीखें निकाल दी हैं और वो रोने पे आ गया है। इस पे आज के प्रोग्राम मैंने आपको बताना है कि ईरान पर हमला तो इसराइली दोस्ती में अमेरिका ने किया, लेकिन इस वक्त उसके अपने मुल्क के अंदर और दुनिया में उस पर जो थू थू हो रही है वो क्या है और उसके पीछे कहानी क्या है। एक खबर तो ये होगी। दूसरी बड़ी अहम खबर आपको ये देनी है कि ईरानी कौम और हुकूमत के चेहरे और उनकी मत पर जो पट्टी और आंखों पे जो पट्टी बांधी हुई थी भारतीय दोस्ती की, वो भी उतर गई है और ईरान अब भारत से दूर हो जाएगा और पाकिस्तान होगा इन, ये भी आपको बताना है। और तीसरी बड़ी अहम खबर जो है वो ये है कि ईरान में इस वक्त जश्न का समा है और ईरानी कौम जश्न मना रही है अमेरिका और इसराइल से जंग जीतने के बाद। ये सब आज के प्रोग्राम का हिस्सा है। तो प्यारे नाज़रीन, प्यारे पाकिस्तानियों, आपको पता है कि इसराइल और अमेरिका एक अपने से कमज़ोर मुल्क ईरान से जंग हार चुके हैं और मातम कर रहे हैं इस वक्त, और उनका मातम पूरी दुनिया में हो रहा है। और अमेरिका अपनी कौम और पूरी दुनिया को वजाहतें देने पर आ गया है और वजाहतें दे रहा है और अपने मीडिया पर जो उनका मीडिया है उस पर बरस रहा है। और खुसूसन वो ट्रंप अपनी तकरीरों में अपने न्यूयॉर्क टाइम्स और CNN का जिक्र करते हुए रो पड़ता है। और आज तो उसके वज़ीर दफ़ा को अपने सदर का दफ़ा करना पड़ा और वो मीडिया के सामने आए, प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई और वहाँ पे भी उन्होंने कहा कि जो अमेरिका है ईरान से जंग हार चुका और बड़ी सुबकी हुई है दुनिया में। और अमेरिकी सदर का गलत फ़ैसला था, ये कौम उसकी कह रही है और उसका मीडिया जो है ये रिपोर्ट कर रहा है। और उसके मीडिया ने, जैसे न्यूयॉर्क टाइम का मैंने जिक्र किया और CNN का जिक्र किया, उन्होंने तो यहाँ तक कह दिया कि ईरान के जौहरी प्रोग्राम जो था, उसका प्रोजेक्ट जो था, उस पर जो अमेरिकी हमले का दावा है कि उसने निस्तो नबूद कर दिया, तबाह कर दिया। और अमेरिकी जो ईरान है जो कई साल तक इस काबिल नहीं होगा कि वो जौहरी तवानाई को परवान चढ़ा सके और तजर्बात कर सके, और यूरेनियम जो है वो भी तो उसके ज़खायर भी तबाह कर दिए हैं। लेकिन अमेरिकी कौम ये मानने के लिए तैयार नहीं है। ईरान तो सिरे से नहीं मान रहा और वो भी नहीं मान रहे। तो उसके बाद की जो कहानी है वो इस तरह से है कि अब अमेरिकी सदर ट्रंप जो है मुंह छिपाते फिर रहे हैं और उसका जो वज़ीर दफ़ा है और पूरी उसकी हुकूमत जो है ट्रंप के दफ़ा पे लगी हुई है। अब सूरत हाल ये है कि ईरान के अंदर इस वक्त जश्न का समा है और पहली मरतबा जंगबंदी के बाद ईरानी जो सुप्रीम लीडर हैं उन्होंने अपनी कौम से ख़िताब किया और उन्हें मुबारकबाद दी और उन्हें कहा कि हम जंग जीत चुके, इसराइल को हमने नाको चने चबाए। और उसका बड़ा भाई, नाज़रीन आपको पता है कि देहातों में जो हालात होते हैं कि छोटे भाई को लित्र पड़ें तो फिर बड़ा भाई वो कहता है इत्थे खलो, मैं वड्डे भाई नूं लैके आना। तो इसराइल को जब जूते पड़े, हमने इस पर तफसीली कबल वक्त प्रोग्राम कर दिए थे कि अमरीकी और इसराइली जंग हार चुके हैं ईरान से। तो ऐसी ही कैफियत जब इसराइल को जूते पड़े ईरान से और उसको नाको चने चबाए और ईरान ने, तो फिर वो उसने कहा ठहर जाए थे ही, मैं अपने वड्डे भरा नूं लैके आना। तो फिर जब उसका वड्डा भरा आ गया तो उसको भी जूते पड़े और उसका भी जो दावा था कि उन्होंने ईरान पर जो अपने बड़े बम हैं वो गिरा कर उसके 3 जो साइट हैं, एटमी साइट जो है, जो उनको तबाह बर्बाद कर दिया। और देखें, मैं तो ये कहता हूँ कि उसके बड़े भाई को भी जूते मारे हैं ईरान ने बड़े खुल खला कर। और कोई ऐसी उनकी जो हमने पहले भी आपको बता चुके हैं, लम्बा न्यूज़ का ये एजाज़ है कि हमने कबल वक्त खबरें दी कि इसराइल जंग हार चुका है और अमेरिका हमला करेगा और वो भी हारेगा और वो ड्रामेबाजी होगी और वो फिल्म एक होगी जो 12-13 दिन की चली थी, वो भी फ्लॉप होगी। तो बताने वाली जो बात है, इस वक्त ईरान जो है वो जश्न मना रहा है अपनी फ़तह का और इसराइल जो है वो जो उसकी तबाही है ईरान के हाथों वहाँ पे आंसू बहा रहा है।
اور نیتنیاہو اس کی تعمیرات کے لیے جو فنڈز اکٹھے کر رہے ہیں، یہ تو ایک بات ہے۔ دوسری جو اہم خبر وہ یہ ہے کہ امریکی ٹرمپ کی بات ماننے کے لیے تیار نہیں ہے اس وقت، نہ ہی دنیا تیار ہے، کہ انہوں نے ایران کی جو 3 سائٹس ہیں وہ تباہ کی۔ اچھا، اس کو اپنی بات کو درست کرنے کے لیے ٹرمپ جو ہے وہ اپنے ایک اور چھوٹے بھائی جو ہے منجلے بھائی، اس کے اپنے وزیر دفاع کو سامنے لائے۔ انہوں نے ایک بوگس سی جھوٹی سی فلم دکھائی دنیا کو آن لائن کی، کہ اب دیکھیں یہ کتنے فراڈی ہیں۔ میں آپ کو سچی بات بتا رہا ہوں کہ انہوں نے آج اپنے پریس کانفرنس میں جو امریکی وزیر دفاع تھے، انہوں نے ایک فلم دکھائی، اور جس میں وہ دکھاتے ہیں کہ امریکی جو ایرانی سائٹ ہیں وہ تباہ کر رہے ہیں بمبار ان کے۔ لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس وقت ان کی پشت پہ کیمرے لگے تھے امریکیوں کے پہ، کہ وہ پیچھے سے تصویریں لے رہے تھے۔ وہ جو بمباری تھی اس وقت تو وہاں پہ اندھیرا تھا، اندھیرا تھا جب ان کے مطابق انہوں نے حملے کیے ایٹمی سائٹس پر ایران کی پہ۔ تو وہ تصویریں کس نے لی وہاں پہ؟ کسی نے نہیں لی۔ یہ جھوٹ ہے، اور جھوٹ امریکہ کا پکڑا گیا ہے، اور دنیا تھو تھو کر رہی ہے کہ اسرائیل کو بھی شکست ہوئی، اور اس کا بھائی جو بڑا آیا تھا اس کی مدد کے لیے اس کو بھی شکست ہوئی، اور اب وہ وضاحتیں پیش کرنا شروع ہو چکے ہیں۔ اور یہ صورتحال ہے کہ پوری قوم جو ہے وہ ایران کے حق میں ہے، اور اس کو فتح جو ہے اس کو مبارکبادیں دے رہی ہیں۔ اور سب سے بڑی آج کے جو میرا پروگرام ہے، اس کی جو سب سے بڑی اہم خبر آپ کو دینی ہے وہ یہ ہے کہ آخر کار جنگ تو ہوئی، لیکن ایرانیوں کے جو چہرے پر اور آنکھوں پہ جو پٹی باندھی ہوئی تھی وہ اتر گئی ہے۔ یہ پٹی کیا تھی؟ وہ تمام نوکریاں اور اہم سیٹیں جو ہیں انہوں نے جو ہے وہ بوریوں کے نوٹوں کی بوریوں کے منہ صرف بھارتیوں کے لیے کھول رکھے تھے، اور وہ جو پٹی تھی باندھی ہوئی کہ ایرانی کہتے تھے پاکستان نہیں انڈین اس کے دوست ہیں، تو وہ اتر گئی ہے، شکر الحمدللہ کہ اب ایران اس سے دور ہو جائے گا۔ چونکہ وہاں پہ جو آپریشن ہوا ہے جنگ کا، وہاں پہ یہ ایک مصدقہ جو ہے اطلاعات ہیں، اور انٹرنیشنل میڈیا بھی یہ کہہ رہا ہے کہ ایران سے جو مخبر تھے مساد کے، وہ تمام کے تمام جو ہیں وہ انڈین ہیں، وہ پکڑے گئے ہیں، انہیں کوڑے پڑ رہے ہیں وہاں پر، اور انہیں جو ہیں وہ پھانسیاں دی جا رہی ہیں۔ اور یہ ثابت ہو گیا کہ انڈیا ایک جو ہے وہ ایک دہشت گرد لوگوں کی سرپرستی کرنے والا ملک ہے، دنیا میں فساد برپا کرنے والا ملک ہے۔ یہ میں آپ کو سچی بات بتا رہا ہوں کہ اب ایرانیوں کی جو آنکھوں پہ پٹی تھی پاکستان دشمنی کی اور انڈین دوستی کی، وہ اتر چکی ہے، اور وہاں سے جتنے لوگ پکڑے گئے ہیں ان کا یا موساد کے لیے کام کرتے تھے انڈین، یا پھر وہ انڈین ایجنسی جو ہے راہ کے بندے تھے، اور وہ تمام کے تمام پکڑ لیے ہیں۔ اب انڈیا جو ہے وہ انٹرنیشنل میڈیا پہ شور ڈال رہا ہے، رو رہا ہے، پیٹ رہا ہے کہ یہ پاکستان انٹیلیجنس رپورٹس پر ایسا ہوا ہے اور پکڑے گئے ہیں۔ اور ظاہر ہے جی، پاکستان نے تو کھل کے ساتھ دیا۔ آج وزیر اعظم کہہ رہے تھے کہ ہم نے کھل کے ساتھ دیا، اور پہلی دفعہ ایران اور اس کے سپریم لیڈر اور صدر نے پاکستان کا شکریہ ادا کیا۔ تو خبر یہ ہے کہ انڈیا کو بھی جوتے پڑے، ایران سے اسرائیل کو بھی پڑے، امریکہ کو بھی پڑے۔ اب تینوں وضاحتیں پیش کر رہے ہیں پوری دنیا کو کہ ہم نے جنگ جیتی، لیکن جیتی انڈیا نے نہیں، انڈیا کو تو جوتے پڑے، اسرائیل کو بھی پڑے، امریکہ کو بھی پڑے، اور جنگ یہ جیتی ہے، نام یہ ہوا ہے جنگ۔ جیسے امریکہ نے ویتنام سے جنگ ہاری تھی، پھر افغانستان سے ہاری، اب وہ ایران سے بھی ہار گیا ہے، اور اس کو جو عظمت اور جو بدماشی تھی وہ خاک میں مل گئی ہے۔ تو سب سے بڑی خبر تو یہی ہے کہ ایران کے چہرے پر بندھی ہوئی پٹی اتر گئی ہے، اور اب وہ پاکستانیوں سے بزنس کرے گا، تجارت کرے گا، اور انڈیا جائے گا خو کھاتے میں۔ پھر کل کے پروگرام میں آپ کو بتاؤں گا کہ اب انڈیا کیا دیکھ رہا ہے اور کیا کرنے جا رہا ہے۔ اس کے ساتھ ہی جاوید اقبال کو دیں اجازت، اللہ نے